बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज 4 फरवरी 2020 बरोज़ बुध है। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहली खबर शामिल करेंगे रेस्टोरेंट और बकालों के लिए नई रायत। महकमा ज़कात व आमदनी ने रेस्टोरेंट और बकालों का कारोबार करने वालों के लिए बड़ी रायत दी है। ऐसे बकाले और रेस्टोरेंट जहां कंप्यूटराइज्ड बिल ना हो वो हाथ से लिखे हुए बिल जारी कर सकते हैं। याद रहे कि रेस्टोरेंट और बकालों पर ऑनलाइन बिल की पाबंदी लगाई गई थी। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ज़कात व आमदनी से ट्विटर पर इस्तफसार किया गया था कि हुकूमत की जानब से रेस्टोरेंट और बकालों पर ऑनलाइन बिल की पाबंदी लगाई गई है। क्या इसमें वो रेस्टोरेंट शामिल होंगे जिनके यहाँ ऑनलाइन बिल की सहूलत मौजूद नहीं? महकमा ज़कात व आमदनी का कहना था कि ऐसे रेस्टोरेंट और जनरल स्टोर दस्ती बिल से काम चला सकते हैं, बशर्ते के बिल की कापी लाए अमल की दफ़ा 53 के तकाज़ों पर पूरा उतरती हो। अगली खबर शामिल करेंगे पहले इंडियन ताजर यूसुफ अली ने सऊदी ग्रीन कार्ड हासिल कर लिया। अबू धाबी में मुकीम मशहूर इंडियन ताजर यूसुफ अली एम सऊदी अरब का इकामा मुमेज़ा हासिल करने वाले पहले हिंदुस्तानी बन गए हैं। सऊदी अरब में हाइपर मार्केट्स की चेन लुलु ग्रुप, जिसको हम लुलु कहते हैं, लुलु हाइपर मार्केट्स, उसके मालिक इंडियन आज़ाद यूसुफ अली एम ने अरब न्यूज़ को बताया, ये मेरी ज़िंदगी का इंतहाई काबिल फ़ख्र और खुशगवार लम्हा है। हाइपर मार्केटों की चेन जो है लुलु ग्रुप के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा कि यह ना सिर्फ मेरे लिए बल्कि पूरी इंडियन कम्युनिटी के लिए भी बड़ा एजाज़ है। 64 साला यूसुफ अली की दौलत की कुल मालियत $3.9 बिलियन है। यूसुफ अली ने कहा कि मैं खादिम हरमैन शरीफैन वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी हुकूमत का इस एजाज़ पर दिली शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे यकीन है कि खुसूसी मुस्तकिल सुकूनत के इस इकामा मुमेज़ा के बायस यहाँ पर सरमायाकारी और कारोबार के लिए सऊदी अरब की शनाख्त उभरेगी और नए सरमायाकारों को यहाँ कारोबार करने की जानिब मज़ीद तक़वीत मिलेगी। प्रीमियम रेजिडेंसी कार्ड खुसूसी रहायशी इजाज़तनामा है जो इसकी शराइत पर पूरा उतरने के बाद गैर मुल्कियों को किसी स्पॉन्सर के बगैर रहाइश, मुलाजमत, ज़ाती कारोबार और जायदाद खरीदने का हक देता है। मुमलिकत में इंसानी स्मगलिंग भयानक तरीन जुर्म। सऊदी ह्यूमन राइट्स कमीशन के सरबराह डॉक्टर अवाद बिन सालेह अल अवाद का कहना है कि सऊदी अरब इंसानी स्मगलिंग को भयानक तरीन जुर्म समझता है और भरपूर तरीके से इसके इंसदाद के लिए कोशा है। सऊदी ह्यूमन राइट्स कमीशन के सरबराह बरतानवी हुकूमत की एलची से रियाद में बातचीत कर रहे थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल अवाद और बरतानवी ओहदेदार खातून ने सऊदी अरब और बरतानिया के दरमियान इंसानी हकूक से मुतल्लिक़ तावन के मुश्तरका तौर पर तबादलों का ख्याल किया है। डॉक्टर अवाद बिन सालेह अल अवाद ने इत्मीनान दिलाया, सऊदी क़यादत इंसानी हकूक़ को फ़रोग़ देने के सिलसिले में संजीदा है। मक्का में गैर कानूनी पोल्ट्री फार्म सील कर दिया गया। मक्का मुकरमा में बल्दिया की तफ्तीशी टीम ने रहायशी इलाके के एक मकान में गैर कानूनी तौर पर पोल्ट्री फार्म और केटरिंग सर्विस बनाने वालों को गिरफ्तार करके मकान को सील कर दिया। मकान में मुतअद्दिद मुर्गियां पाली गई थी, जहां देसी तरीके से इंक्यूबेटर का भी खुसूसी बंदोबस्त था। मुल्ज़मान इंतहाई गैर सेहतमंद तरीके से पाली गई मुर्गियों को ज़िबा करके खाना पकाकर फ़रोख्त किया करते थे। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक मक्का मुकरमा के इलाके अल खंसा में बल्दिया के कंट्रोल रूम को इत्तला मिली थी कि नामालूम गैर मुल्कियों ने एक मकान को पोल्ट्री फार्म और कैटरिंग सर्विस का अड्डा बनाया हुआ है। इत्तला मिलते ही बल्दिया की तफ्तीशी टीम ने फौरी तौर पर छापा मारा, जहां से बड़ी तादाद में जिंदा मुर्गियाँ, अंडे, सब्जियां और दीगर अशिया खुर्दोनोश बरामद कर ली, जिन्हें हिफ़ाज़ाने सेहत के असूलों की पामाली करते हुए इंतहाई गैर सेहतमंद माहौल में रखा गया था। बल्दिया की तफ्तीशी टीम ने मकान को सील करके वहां काम करने वाले गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के बाद उन्हें मुतल्लिका इदारों के सुपुर्द कर दिया, जहां उनका चलान मुकम्मल करने के बाद इदारा प्रोसिक्यूशन जनरल के सुपुर्द कर दिया जाएगा। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में मुर्गियों की परवरिश के लिए मुनज़्ज़म पोल्ट्री फार्मिंग सिस्टम राइज है। जिंदा मुर्गियों की फ़रोख्त पर काफ़ी अरसे से पाबंदी आयद की गई है। इस हवाले से बल्दिया के ज़िम्मेदार का कहना था कि पोल्ट्री फार्मिंग के लिए मुतल्लिका इदारा अमूर सेहत की जानब से हिफ़ाज़ाने सेहत के असूलों को मद्देनज़र रखते हुए शराइत मुकर्रर की गई हैं, जिनमें अहम तरीन शर्त मुर्गियों को मुकर्रर फीड देना और उन्हें दुरुस्त तरीके से ज़िबा करना शामिल है। अगली खबर शामिल करेंगे सऊदी अरब के सबसे तवील गार की सैर करें। मदीना मुनव्वरा में 5 सऊदी नौजवानों ने सऊदी अरब के सबसे तवील गार की सैर की है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मोहमजू नौजवानों की खबीर के पहाड़ी इलाके में वाक़ उम्मे हशीवी गार के आखिरी सिरे तक पहुँचने के लिए 9 घंटे लगे।
مہم جو نوجوانوں کا کہنا ہے کہ غار کی مجموعی لمبائی کم و بیش 4 کلومیٹر ہے، بعض جگہوں پر اس کی اونچائی 30 میٹر سے بھی زیادہ ہے۔ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ حشیوی غار سعودی عرب کے سب سے طویل جبکہ ممکنہ طور پر دنیا کے سب سے طویل غار ہو۔ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ وہ 5 افراد پر مشتمل ٹیم ہیں جنہیں غاروں اور پہاڑی شگافوں کے علاوہ اس کی وہ سیر کا شوق ہے۔ نوجوانوں نے بتایا کہ خیبر کے پہاڑی علاقے میں حشیوی غار کو ٹیم کے رکن صالح بن عبد الرحمن الغفیلی نے دریافت کیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ غار کے اندر ایک جگہ میٹھے پانی کے آثار بھی ملے ہیں۔ مہم جو ٹیم نے غار کی سیر کی ویڈیو بھی جاری کی ہے جسے بے حد پسند کیا گیا۔ اگلی خبر شامل کریں گے، سعودی عرب تو ڈزنی لینڈ کی طرح ہے۔ پولینڈ کی سیاہ خاتون کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی جس میں وہ کہہ رہی ہیں سعودی عرب تو ڈزنی لینڈ کی طرح ہے۔ پولینڈ کی سیاہ خاتون کا کہنا ہے کہ سعودی عرب مشرق وسطیٰ کا سیاحی مرکز بن گیا ہے۔ جب سے آن لائن ویزے کی سہولت ہوئی ہے یہ بات ریکارڈ پر آنے لگی ہے کہ سعودی عرب تو دیکھنے کی چیز ہے۔ ماضی قریب تک یورپی ممالک کے سیاح سعودی عرب کا اکا دکا ہی آتے تھے، خواتین کی تعداد بہت کم تھی۔ آن لائن سیاحتی ویزے نے آسانی پیدا کر دی ہے۔ پولش خاتون کا کہنا ہے کہ سبز ٹیلوں سے متاثر ہوئی ہوں۔ رجا الما نامی مقام سیاحوں کے لیے بے حد پرکشش ہے۔ یہ اپنی نوعیت کا منفرد اور حیران کن مقام ہے۔ مدینہ منورہ میں گرد و غبار کا طوفان۔ مدینہ منورہ اور ریاض سمیت نجران اور عسیر ریجن کے متعدد شہر آج گرد و غبار کی لپیٹ میں ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ مدینہ منورہ کے شہر کے علاوہ الحناکیہ، العلا، المہد اور بدر کمشنریوں کے علاوہ پورے علاقے میں آج گرد و غبار کا طوفان رہے گا۔ محکمے نے بتایا کہ مدینہ منورہ ریجن میں یہ کیفیت رات 8 بجے تک رہے گی۔ سانس کے مریضوں کو گھروں تک محدود رہنا چاہیے۔ دوسری طرف محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ گرد و غبار کا طوفان ریاض شہر کے علاوہ الفلاج، الحریق، الرین، السلیل اور وادی الدواسر کے علاوہ دیگر شہروں میں بھی ہوگا۔ محکمہ نے کہا ہے کہ یہی کیفیت نجران اور عسیر ریجن کی متعدد کمشنریوں میں ہوگی جہاں حد نگاہ انتہائی متاثر رہے گی۔ سعودی عرب میں G20 اجلاس پروگرام کے مطابق G20 سعودی سیکریٹریٹ کے مطابق نئے حالات کے مطابق حالات پر مسلسل نظر رکھتے ہوئے سعودی عرب میں G20 کے اجلاس کو اس کو مقررہ پروگرام کے مطابق چلا رہے ہیں۔ الشرق الاوسط کے مطابق G20 سعودی سیکریٹریٹ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ موجودہ حالات کے پیش نظر مسلسل ہماری نظر ہے اور عالمی ادارہ صحت اور سعودی وزارت صحت سے بھی مسلسل رابطے میں ہیں۔ سعودی عرب نے تمام حفاظتی تدابیر کر لیا ہے اور مزید وہ طبی معائنہ کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایئرپورٹ، سی پورٹ اور بری سرحدی چوکی پہنچنے والوں کا بھی معائنہ کیا جا رہا ہے۔ سعودی شہزادہ خالد بن سلمان کا دورہ اسلام آباد اور اردو میں ٹویٹ۔ نائب وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان نے دورہ اسلام آباد کے موقع پر وزیر اعظم عمران خان اور پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر باجوہ سے ملاقات کی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق شہزادہ محمد بن خالد بن سلمان کا دورہ اسلام آباد دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ اسلامی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے لیے ہے۔ اس موقع پر شہزادہ خالد بن سلمان نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اردو میں ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ آج برادر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دورے پر محترم وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب اور پاکستان چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کر کے انتہائی خوشی ہوئی ہے۔ ملاقات کے دوران میں نے سعودی قیادت کا پیغام پہنچایا اور ایک اور ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ میرا دورہ پاکستان اسٹریٹجک تعاون کے فریم ورک اور اسلامی دنیا اور علاقے میں قائدانہ کردار کے اعتبار سے دونوں ممالک اور عوام کے مضبوط برادرانہ تعلقات کی ایک کڑی ہے۔ شہزادہ خالد بن سلمان کی اردو ٹویٹ کو سوشل میڈیا پر زبردست پذیرائی ملی ہے۔ واضح رہے کہ شہزادہ خالد بن سلمان اور وزیر اعظم عمران خان اور جنرل باجوہ کی ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے تعلقات کو مزید فروغ دینے کے علاوہ باہمی دلچسپی کے مشترکہ امور کے علاوہ خطے کو درپیش تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ ملاقات کے دوران سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی شعبے میں تعاون کا جائزہ لیا گیا اور اسے مزید مستحکم کرنے پر بھی گفتگو ہوئی۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس طرح کے مزید نیوز ویڈیوز اور اس کے علاوہ سعودی عرب کی تمام خبروں سے آگاہ رہنے کے لیے، لمحہ بلمحہ ہر اپڈیٹ کے لیے اور سعودی عرب کے بدلتے ہوئے قانون اور ہر طرح کی انفارمیشن کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ساتھ میں موجود گھنٹی کا نشان ضرور دبا دیجیے گا کیونکہ ہم جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے گی۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ہم آپ کے ساتھ ملیں گے ایک اور ویڈیو میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔